Hey everyone, once again welcome to my channel. आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा यूनिवर्सिटी ऑफ ला का 2025 में लेटेस्ट इंटरव्यू। कुछ दिन पहले एक स्टूडेंट ने मेरे साथ इंटरव्यू का जो क्वेश्चन थे वो शेयर किए और उसने अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिफाई किया। लेकिन इस वीडियो में कोशिश करूंगा कि जितने भी क्वेश्चन है उसको मैं एक्सप्लेन करूं और इसका जो आंसर है वो कैसे आंसर करना है। तो जितने भी चीज़ें इस वीडियो में आप लोगों के साथ अभी शेयर करूंगा। और ये जो इंटरव्यू है, रिमेंबर कि ये एआई बेस्ड इंटरव्यू होता है। एआई बेस्ड इंटरव्यू यही होता है कि जो इंटरव्यू होता है वो स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन आते, आप एक एक क्वेश्चन का सेपरेट आपने आंसर करना होता है और जब आंसर करते हैं फिर उसके बाद आपने सबमिट करते हैं। तो लेट्स जंप टू द क्वेश्चन एंड आंसर एंड सी यू इन द वीडियो। So first question है, why did you choose to study in the UK from other countries? So इसमें हमने बुलेट पॉइंट्स क्रिएट किए, जिस तरह हम कह सकते हैं ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड डिग्रीज है, शॉर्टर कोर्स ड्यूरेशन है एंड प्रैक्टिकल लर्निंग एक्सपीरियंस हमको मिलती है, PSW स्टडी के बाद जिसको हम पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा कहते हैं, और स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री कनेक्शंस हमको मिलते हैं यहाँ पे, अफोर्डेबल कंपेयर टू द US, क्योंकि US में हमें जो स्टडी मिलती है वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है, और यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि हमें मल्टी कल्चरल इन्वायरमेंट मिलती है, और लास्ट में ये है कि ये एक इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है, तो नो लैंग्वेज बैरियर लाइक इन जर्मनी एंड फ्रांस, क्योंकि जर्मनी हम डिफरेंट लैंग्वेजेस स्पीक करते हैं और यहाँ पे हमें इंग्लिश जो हमें स्कूल से स्टार्ट से हमें पढ़ाई जाती है अपने मुल्क में। तो इस तरह के पॉइंट्स हम अगर अपने इंटरव्यू में एक्सप्लेन करते तो आई होप सो 99% चांस है कि ये पास होगा। सेकंड क्वेश्चन है, हाउ डज योर चूजन कोर्स अलाइन विथ योर प्रेजेंट क्वालिफिकेशन? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बिल्ड ऑन माई प्रीवियस स्टडीज एंड मेंशन रेलेवेंट सब्जेक्ट। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप अपना सब्जेक्ट मेंशन कर सकते हैं, आपका जो कोर्स है जो भी चीज़ें वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। स्पेशलाइजेशन के लिए आप यहाँ पे आ सकते हैं, मैं स्पेशलाइजेशन के लिए आ रहा हूँ, यहाँ पे स्किल एनहांसमेंट कर रहा हूँ, यहाँ पे प्रैक्टिकल लर्निंग के लिए आ रहा हूँ क्योंकि हमें बैक जो कंट्रीज़ है वहाँ पे प्रैक्टिकल लर्निंग एक्सपीरियंस हमको नहीं मिलती, यहाँ पे कैरियर ग्रोथ हमें मिलती है। ब्राइट नॉलेज गैप्स है, यहाँ पे हम कवर कर सकते हैं एवरीथिंग। एकेडमिक प्रोग्रेशन है, तो ये चीज़ें हम जो है ना इंटरव्यू में एक्सप्लेन कर सकते हैं, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो इंटरव्यूअर आपसे सुनना चाहते हैं। तो यही चीज़ें आपने इस पे रिसर्च करना है और स्टेप बाय स्टेप आप लोगों ने एक्सप्लेन करना है। एंड इसके बाद हमारा है थर्ड क्वेश्चन। तो थर्ड क्वेश्चन की तरफ जाते हैं, यहाँ पे व्हाट आर योर लॉन्ग टर्म फ्यूचर प्लान्स आफ्टर दिस कोर्स? सो इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद हमारा क्या फ्यूचर प्लान्स होंगे? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि गेन इंडस्ट्री एक्सपीरियंस। यहाँ पे हमने स्टडी के बाद जो है ना इंडस्ट्री एक्सपीरियंस किधर करना है, फिर हमने बैक कंट्री जाना है, कैरियर ग्रोथ की तरफ जाना है, फर्दर एजुकेशन अगर आपने करना है तो वो आप बता सकते हैं, एंटरप्रेन्योर हम बन सकते हैं, अपना बिजनेस स्टार्ट करना है या कोई और ऐसी चीज़ करना है, कंट्रीब्यूट टू माई होम कंट्री। ये पॉइंट जो है ना लाजमी मेंशन करना है कि मैंने यहाँ से चीज़ें सीखने, एडवांसमेंट जितने भी चीज़ें, और फिर मैंने वहाँ पे जाकर अपना बिजनेस क्रिएट करना है या जो भी चीज़ें। और यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि वर्क इन द यूके एप्लीकेबल, जिस तरह आपको पता है कि 20 आवर पर वीक हम यूके में काम कर सकते हैं एज अ इंटरनेशनल स्टूडेंट, और जिस टाइम हमारा स्टडी ऑफ होता है, फॉर एग्जांपल कुछ हॉलीडेज वगैरह होते हैं, तो उसमें हम फुल टाइम वर्क कर सकते हैं। नाउ हमारा क्वेश्चन है फोर्थ क्वेश्चन। तो फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, हाउ आर यू फंडिंग योर लिविंग कॉस्ट एक्सपेंडिचर? तो यहाँ पे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, कि हम किस तरह अपने जो एक्सपेंडिचर है, कॉस्ट है, लिविंग वगैरह वो हम मैनेज करेंगे। तो अगर आप लोग के पास कुछ पर्सनल सेविंग है तो आप बता सकते हैं कि आई हैव सफिशिएंट फंड्स सेव्ड फॉर माई स्टे। तो जिस तरह मैं आई विल सपोर्ट माई सेल्फ फॉर माई फर्दर क्वालिफिकेशन, फॉर माई फर्दर स्टडीज टू लिव इन द UK, लंदन, आउटसाइड लंदन। सेकंड, हम फैमिली सपोर्ट भी कह सकते हैं, जिस तरह आपको अम्मी सपोर्ट कर रहे, अब्बू सपोर्ट कर रहे, तो वो भी हम बता सकते हैं। प्रूफ ऑफ फंड्स, जिस तरह की हर एक वीज़े के लिए हमें बैंक स्टेटमेंट रिक्वायर्ड होती है, बैंक स्टेटमेंट मीट्स UKVI रिक्वायरमेंट, तो हम वो बयान कर सकते हैं कि ये जो बैंक स्टेटमेंट है हमने कैसे मैनेज किया, कहाँ से हमने किया, ये बयान कर सकते हैं। एंड फिफ्थ नंबर पे एक क्वेश्चन है, इफ़ यू वर टू प्ले इन अ मूवी व्हाट रोल विल यू प्ले एंड व्हाई? ये स्टूडेंट से पूछा था, वो कह रही थी कि वो एक फीमेल थी कि मैं बहुत घबरा गई थी कि इसको मैंने कैसे आंसर करना है। तो जिसके लिए मैंने पॉइंट्स बनाए, आप अपने हिसाब से ही बता सकते, जिस तरह के स्ट्रेटेजिक थिंकर, आई लाइक प्लेइंग एंड मेकिंग स्मार्ट डिसीजंस। अगर मुझे मूवी में इस तरह का एक रोल मिलता है तो मैं ये चीज़ें कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मैं टेक एक्सपर्ट हूँ, माई बैकग्राउंड इन IT सूट्स अ फ्रेशियस एंड अ हैकर रोल। तो हम ये भी कर सकते हैं कि भाई मैंने हैकर रोल को सेलेक्ट करना है क्योंकि मैं IT एक्सपर्ट हूँ, मुझे बहुत मज़ा आता है ये लोग का सिस्टम, ये वो चीज़ें।
فار ایگزامپل یہ آپ بتا سکتے پرابلم سالور ہوں میں پرابلم سالو کرتا ہوں لوگوں کی، اگر مجھے اس طرح رول ملتا ہے تو وائی میں اس طرح لوگوں کی ہیلپ کروں گا، پرابلم سالو کروں گا. لیڈر رول مجھے مل جائے تو مووی میں تو میں یہ کروں گا. تو اس طرح آپ آنسر کر سکتے. پھر اس کے بعد ہمارا کویشچن ہے کویشچن نمبر 6، واٹ ایمینٹیز آر یو لوکنگ فار ان پرائیویٹ اکوموڈیشن. تو پرائیویٹ اکوموڈیشن میں ہمیں فلی فرنشڈ روم چاہیے، ہائی اسپیڈ وائی فائی چاہیے، کچن فیسلٹیز چاہیے، لانڈری سروسز ہمیں چاہیے، ہیلتھ اینڈ وینٹیلیشن سروسز چاہیے، سیکیور لوکیشن ہو جہاں پہ CCTV یہ چیزیں ہو، نیئر بائی ٹرانسپورٹ ہو. اگر آپ لندن میں ہو تو ڈیفینیٹلی آپ بتا سکتے ہیں کہ مجھے ایزیلی ایکسیسیبل ہو، جس طرح میں یونیورسٹی جاؤ مجھے بس ملے، ٹرینز ملے، ٹرامز ملے، جتنے بھی چیزیں. تو یہ جو ہے نا یہ یاد رکھیے کہ پرائیویٹ اکوموڈیشن آپ لوگوں نے یہاں پہ مینشن کرنا ہے. اور پھر یہی ایسنشیل چیز ہے جو ہمیں ہیلپ کریں گی اپنی اسٹڈی کے لیے. ہم جب جائیں گے یونیورسٹی یا جابس کے لیے، جاب تو پارٹ ٹائم ہے خیر، وہ تو ہم مینشن نہیں کر سکتے، لیکن یہ جو چیزیں، یہ جو پوائنٹس ہے یہ لازمی ہے کہ آپ لوگوں نے مینشن کرنے، کیونکہ یہ ہمارے روزمرہ زندگی کے کام آنے کی چیزیں ہیں. پھر نمبر 7 پہ ایک کویشچن ہے، وائی ہیو یو چوزن دا یونیورسٹی آف لا. تو یونیورسٹی آف لا آپ نے کیوں چوز کیا؟ یہ کویشچن مجھ سے بھی پوچھا تھا. تو جس طرح میں نے بھی آنسر کیا تھا، اسٹرانگ ریپوٹیشن ہے، یونیورسٹی آف لا بہت زیادہ فیمس ہے. وہ میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ بھائی بہت زیادہ تنگ کرتے، لیکن انٹرویو میں ہم نے تھوڑا مسالہ ڈال کے کہنا ہے. انڈسٹریل فوکس ہے، ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ آپ کو وہ جو ہینڈ آن ایکسپیرینس ہے وہ پرووائڈ کرتے، کیریئر سپورٹ پرووائڈ کرتے، فلیکسیبل لرننگ انوائرمنٹ ہے، پارٹ ٹائم ہے، فل ٹائم ہے. ہم جو ہے نا کورس ٹیلر ٹو میٹ دا نیڈس آف دا اسٹوڈنٹ، اس طرح کی یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کے نیڈس کے مطابق آپ کو پڑھاتا ہے. فوکس آن امپلائبلٹی، 94-95% امپلائبلٹی ریٹ ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہم نے مینشن کرنے، اور بھی چیزیں اسٹوڈنٹ سپورٹ ہو گیا، جتنے بھی چیزیں ہم اس میں بیان کر سکتے، اور ہم نے انٹرویور کو جو ہے نا کنونس کرنے، ہم نے اس کو بتانا ہے. اینڈ نمبر 8 پہ ایک کویشچن ہے، ہاؤ ول دس کورس بینیفٹ یو ان یور لانگ رن پلانس. So of course this course will help me, I will develop my skills, practical knowledge in specific skill, for example computer, project management، جتنے بھی چیزیں وہ آپ اس میں مینشن کر سکتے. کیریئر ایڈوانسمنٹ ہے، آف کورس اگر ہم نے ڈگری کمپلیٹ کی تو ہمارا کیریئر میں ایڈوانسمنٹ آ جاتے، ہمیں ایکسپیرینس ملتا ہے، انڈسٹری کنیکشنز ہم کو ملتے، انکریز امپلائبلٹی گریجویشن کے بعد with the skills دیٹ آر ہائی ان دا ڈیمانڈ. اگر آپ ایسے اسکل سیکھتے ہیں جس کے جو ڈگری میں مینشن ہے، اور وہ آپ کو فیوچر میں ہیلپ کریں گی. لانگ ٹرم سکسیس سپورٹ اچیونگ مائی لانگ ٹرم کیریئر اینڈ پرسنل گول. تو اس طرح کی چیزیں ہم یہ بھی مینشن کر سکتے، کیونکہ ہم جب اسٹڈی کریں گے یہاں سے تو ہمیں ایسے چیزیں سیکھنے کو ملے گی جو ہمیں فیوچر پلان میں ہیلپ کریں گی، اور لائف ٹائم وہ جو چیزیں ہیں ہم کو سپورٹ کرے گی. نمبر 9 پہ کویشچن ہے، ڈو یو ہیو اینی ویزا ریفیوزل. تو جتنا میں نے لوگ کو دیکھا ہے کہ ان لوگ کا ریفیوزل بھی ہوتا ہے، پھر بھی وہ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے ریفیوزل نہیں ہے. تو باقی آپ اپنے کاؤنسلر سے رابطہ کر لیں، اس سے پوچھیں جو بندہ آپ کے لیے کیس پروسیڈ کر رہے کہ اگر مجھ سے ایسا سوال پوچھتے تو کیا میں نے یس کرنا ہے، نو کرنا ہے، یا میں نے ایکسپلین کرنا ہے. تو یہ ڈیپینڈ کرتے آپ کے سیناریو کے، آپ کے کیس کے اوپر کہ آپ نے مینشن کرنا ہے کہ نہیں. لیکن موسٹ آف دا کیسز میں نے لوگ کو دیکھا ہے ان لوگ کا ریفیوزل بھی ہوتا ہے، پھر بھی وہ لوگ مینشن نہیں کرتے. تو آپ اپنے ایجنٹ کنسلٹنٹ سے رابطہ کریں اور اس سے یہ سوال کلیئر کر دیں، اگر میرا انٹرویو میں اس طرح سوال آتا ہے تو میں نے کیا بتانا ہے. تو یہ ہوئی آپ لوگ کا ویزا اینڈ ریفیوزل کا کویشچن. تو میرے خیال میں یہ جو کویشچن ہے اس کے بارے میں ہیلپ نہیں کر سکتا، اور یہ آپ کے کیس کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ اگر آپ کا ریفیوزل ہے یا نہیں ہے. تو یہ آپ خوب جانتے ہو، آپ اپنے سیلف کی طرف سے آپ اس کو آنسر کر سکتے. سو لاسٹ میں جو کویشچن ہے 10 کویشچن نمبر 10، جس میں آپ سے رینڈم کویشچن پوچھ سکتا ہے، کیونکہ ڈیپینڈ کرتے یہ انٹرویو ہے، یہاں پہ آپ سے مختلف کویشچن پوچھ سکتے. تو ریڈی رہے اس کے لیے. آپ جو یولا کا آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پہ جا کر آپ نے اسٹڈی کرنے، اپنے کورس کے بارے میں وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کے ہابیز کے بارے میں، آپ کے پریویس کوالیفیکیشن کے بارے میں، ہاؤ دس کورس از ریلیٹڈ ٹو یور پریویس کوالیفیکیشن. تو اس طرح کے ڈفرینٹ کویشچن آپ سے پوچھ سکتے. تو یہ نہیں ہے کہ جس طرح یہ جو کویشچن ہے میں نے بتایا تو ایگزیکٹلی یہ کویشچن آئے گی، لیکن یہ ایک اسٹوڈنٹ کا انٹرویو تھا جو میں نے انالائز کیا، اس کو میں نے ویڈیو میں رینڈر کیا اور آپ لوگ کے ساتھ پیش کیا. تو آئی ہوپ سو کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ آپ لوگ کے لیے ہیلپ کرے گی، اور آپ لوگوں نے اپنا پرسنل ریسرچ بھی کرنا ہے، یونیورسٹی آف لا کی ویب سائٹ پہ جانا ہے، اور بھی جتنے بھی چیزیں آپ کے کورس کے بارے میں، آپ کے کوالیفیکیشن کے بارے میں، آپ کے جتنے بھی چیزیں. تو میک شیور ٹو سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اگر پھر بھی آپ لوگ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھے، دعا میں یاد رکھے. اللہ حافظ.